बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, आलू बुखारा तिब्बी अहमियत का हामिल फल है और इसके अनगिनत तिब्बी फ़वाइद हैं। बुखार और बीमारी के बाद मुंह के जायका को तब्दील करने के लिए आलू बुखारा का इस्तेमाल किया जाता है। मशहूर व मारूफ मुस्लिम इत्बा इब्न बीतार ने जामिउल मुफरीदात और इब्न हबल ने किताबुल मुख्तारात में आलू बुखारा के मुतअद्दिद फ़वाइद तहरीर किए हैं। शेख रईस बू अली सीना, अलामा बुरहानुद्दीन नफीस और मुल्ला सदीदी ने भी अपनी अपनी तसानीफ में आलू बुखारा के इस्तेमाल के फ़ायदे लिखे हैं। इंशाअल्लाह आज हम आपको उन्हीं फ़वाइद में से मुतअद्दिद फ़वाइद बताएंगे। मज़ीद तफसील में जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबा दें। सत्तर तासीर का हामिल ये फल हकीकी तौर पर तुर्श है, मगर पुख्ता होकर जब इसका रंग स्याही माइल हो जाए तो शीरी हो जाता है। इसके पौधे कश्मीर, हिमालय, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान में बकसरत पाए जाते हैं, जबकि इसका असल मस्कन दमिश्क है। आलू बुखारा पाकिस्तान में मौसम गर्मा के आवाजात और हद्दत सफरा के लिए बकसरत खाया जाता है, जिसकी खसूसियत के बारे में तहरीर की गई तिब्बी कुतब से अंदाज़ा होता है कि कुदरत कामला ने सफरावी और दमवी अमराज में मुब्तला अफराद के लिए इसे मखसूस तौर पर तख्लीक फरमाया है। इसमें दवाई और ग़िज़ाई दोनों किस्म की खसूसियात नुमायाँ हैं। इस फल में चिकनाई, प्रोटीन, विटामिन ए, बी, सी, के और ई पाए जाते हैं। अलावा कैल्शियम, आयरन, पोटाशियम, सोडियम और मैग्नीशियम बकसरत पाए जाते हैं। आलू बुखारा एंटीऑक्सीडेंट का हामिल है। ये कैंसर के इम्कान को ख़त्म करता है। ये जिस्मानी और दिमागी सेहत के लिए भी बेहतर है। ये कोलेस्ट्रॉल की शरह को कम करता है और जिगर की सेहत के लिए अक्सीर माना जाता है। इसमें पोटाशियम की कसीर मिकदार पाई जाती है, इसलिए बीपी को कंट्रोल भी करता है। रगों और हड्डियों के अमराज में मुफीद माना गया है। बदहजमी, कब्ज की शिकायत में आलू बुखारे का इस्तेमाल कराया जाता है, जिसके हैरत अंगेज नतीजे बरामद हुए हैं। इसका शरबत गर्मी के दानों से बचाव और तवानाई फराम करता है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक आलू बुखारे के इस्तेमाल से खून की कमी की शिकायत काफूर हो जाती है और यह छाती के कैंसर से बचाव में मुआवन है। शुगर के मरीज भी इसे हिचकिचाहट के बगैर खा सकते हैं। आलू बुखारे का इस्तेमाल बालों, जिल्द और बिनाई के लिए भी मुफीद है। गर्मियों में आलू बुखारे का शरबत न सिर्फ ताज़ा दम करता है बल्कि तवानाई भी पहुंचाता है। कैंसर एक मूजी मर्ज है और इसकी वजह से हर साल लाखों अफराद मौत के मुंह में चले जाते हैं। कैंसर में कोलोन, आंत के कैंसर एक ऐसा मर्ज है जिसकी वजह से सिर्फ अमेरिका में हर साल 50,000 अफराद मर जाते हैं, लेकिन एक तहकीक में बताया गया है कि खुश्क आलू बुखारा के जरिए इस मर्ज का इलाज किया जा सकता है। मैसाचुसेट्स की बायोलॉजिकल कॉन्फ्रेंस में टेक्सास यूनिवर्सिटी की तहकीकात प्रोफेसर नैन्सी टर्न्स ने बताया है कि खुश्क आलू बुखारे में ऐसी खसूसियात पाई जाती हैं जिसकी वजह से आंत में ऐसे जरसोमे पैदा होते हैं कि कैंसर से बचा जा सकता है। माजी में होने वाली तहकीकात में भी ऐसी ही बातें सामने आ चुकी हैं। उनका कहना था कि हमारे मैदे में अरबों तरह के बैक्टीरिया पाए जाते हैं और अभी तक साइंसदान सिर्फ 400 का सही तरीके से पता लगा सके हैं, जिसकी वजह से उन्हें खुश्क आलू बुखारे और उन जरसोमों के दरमियान ताल्लुक के बारे में जानने का मौका मिला है। यह कैंसर हमारी आंत में होने वाली सोजश से पैदा होता है और अगर जरसोमों को नुकसान पहुंचने लगे तो यह कैंसर तेज हो जाता है। साइंसदानों का कहना है कि खुश्क आलू बुखारे की वजह से हमारे जिस्म में फेनोलिक कंपाउंड बढ़ते हैं, जिसकी वजह से ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स बनते हैं जो कोलोन कैंसर को कम करते हैं। साइंसदानों का कहना है कि आलू बुखारा खाने से जिस्म में दर्ज तब्दीलियां आती हैं। आंत में माइक्रोबायोटा की तादाद में इजाफा, जिसकी वजह से कैंसर कम होता है। उन जरासीम में कमी जिनकी वजह से कोलोन कैंसर पैदा होता है। साइंसदानों का कहना है कि खुश्क आलू बुखारे की वजह से कैंसर के खतरात न सिर्फ कम होते हैं बल्कि कैंसर की सूरत में उसमें बेहतरी भी आती है। हमारे जिस्म पर मुख्तलिफ तरह के जरासीमों का हमला जारी रहता है और कमज़ोर मदाफ़ती निज़ाम की वजह से बीमारियां लाहिक होने लगती हैं, लेकिन अगर एंटीऑक्सीडेंट्स जैसे फ्लूनॉइड्स हमारे जिस्म में मौजूद हों तो बीमारियों से बचा जा सकता है। अच्छी खबर यह है कि आलू बुखारे में एंटीऑक्सीडेंट्स की तादाद बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह हमारे जिस्म बीमारियों से महफूज रहते हैं, निज़ाम में बेहतरी लाता है। तहकीक में बताया गया है कि आलू बुखारे में विटामिन के, कॉपर, पोटाशियम, कोनिक एसिड और सॉर्बिटॉल की भरपूर मिकदार होती है, जो कि हमारे मैदे और अंतड़ियों को मजबूत करती है।
اور اس کے استعمال سے شوگر سے محفوظ رہا جا سکتا ہے اور اس کی وجہ سے قبض جیسی مشکل سے بھی نجات ملتی ہے۔ دل کو مضبوط کرتا ہے۔ ایک تحقیق میں یہ بات سامنے آئی کہ آلو بخارے کے استعمال سے خون میں کولیسٹرول کی مقدار ٹھیک رہتی ہے اور اس کی وجہ سے LDL خطرناک کولیسٹرول کم ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے دل کی شریانیں مضبوط ہوتی ہیں اور یہ کھلتی ہیں۔ دماغ کی مضبوطی۔ تحقیقات میں بتایا گیا کہ آلو بخارے کا جوس پینے سے دماغی صحت میں اضافہ ہوتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آلو بخارے میں موجود فیونلز کی وجہ سے دماغی استطاعت بڑھتی ہے۔ بڑھتی ہوئی عمر کی وجہ سے دماغی استطاعت میں کمی واقع ہوتی ہے، لیکن آلو بخارے کی وجہ سے اسے کم کیا جا سکتا ہے اور دماغ بہتر طریقے سے کام کرتا ہے۔ اس کا جوس استعمال کرنے میں بھی کوئی قباحت نہیں، کیونکہ یہ ہر صورت میں آپ کو فائدہ دے گا۔ اس کا رنگ سرخی سیاہی مائل زرد ہوتا ہے۔ اس کا ذائقہ پختہ شیریں اور کچا ترش ہوتا ہے۔ اس کا مزاج سرد درجے اول اور تر درجے دوم ہوتا ہے۔ اس کی مقدار خوراک 10 سے 30 دانے تک ہوتی ہے۔ آلو بخارا طبیعت کو نرم کرتا ہے، پیاس کو تسکین دیتا ہے، خون کے جوش کو کم کرتا ہے، اس لیے بلڈ پریشر کے مریضوں کو مفید ہے۔ آلو بخارا مسکن صفرا اور ملین ہوتا ہے۔ متلی میں آلو بخارے کا استعمال بے حد مفید ہوتا ہے۔ گرمی کے سر درد میں آلو بخارے کا استعمال مفید ہوتا ہے۔ زخموں کو جلدی ٹھیک کرتا ہے۔ اگر آلو بخارے کے پتے رگڑ کر ناک کے نیچے لیپ کیا جائے تو آنتوں کے کیڑے خارج ہو جاتے ہیں۔ نزلے کو روکنے کے لیے آلو بخارے کے پتوں کا جوشاندہ بنا کر غرارے کرنا مفید ہوتا ہے۔ آلو بخارے کا مربع فرحت بخش اور قبض کشا ہوتا ہے۔ خشک آلو بخارا رات کو بھگو کر صبح نہار منہ صرف پانی چھان کر پینا احتلام کے لیے مفید ہوتا ہے۔ اگر اس میں 1 چمچہ چائے والا سونف کے صفوف کا اضافہ کر لیا جائے تو دگنا فائدہ دیتا ہے۔ رات کو سوتے وقت اگر آلو بخارے کے 10 دانے کھائے جائیں تو صبح کو بہت بھوک لگتی ہے۔ خارش کو دور کرنے کے لیے آلو بخارے کا مسلسل استعمال بے حد مفید ہوتا ہے۔ کھانسی میں اس کا استعمال نقصان دہ نہیں ہوتا۔ منہ اور حلق کی خشکی کو دور کرتا ہے۔ آلو بخارے میں وٹامن A، B، P اور C وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ دماغی کام کرنے والوں کے لیے یہ بہترین غذا ہے۔ پاؤں کی جلن کو دور کرتا ہے۔ چڑچڑے مزاج والوں کے لیے یہ بہترین پھل ہے جس سے یہ مرض دور ہو جاتا ہے۔ نیند کی کمی کے مرض میں آلو بخارے کا استعمال بہترین ہوتا ہے۔ جلدی بیماریوں میں آلو بخارا کے استعمال کے ساتھ ساتھ 1 دفعہ شربت اناب روزانہ پینا مفید ہوتا ہے۔ پتے کی پتھری بننے سے روکنے کے لیے آلو بخارے کا استعمال بے حد مفید ہوتا ہے۔ اس سے بعض دفعہ بنی ہوئی پتھریاں پگھل کر پتے سے نکل جاتی ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آلو بخارے کا روزانہ استعمال اس کے موسم میں معمول بنا لیا جائے۔ اگر موسم نہ بھی ہو تو خشک کو بھگو کر استعمال کیا جائے۔ آلو بخارے کی چٹنی بھی بے حد مفید ہوتی ہے جو کہ ہاضمِ غذا اور لذیذ ہوتی ہے۔ آلو بخارے کا شربت بھی تیار کیا جاتا ہے جو خشک آلو بخارے، ارکے گلاب اور چینی سے تیار ہوتا ہے۔ قبض، گرمی، خارش اور جوش خون کے لیے مفید ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یرقان، غلبہ پیاس اور درد سر میں بھی فائدہ دیتا ہے۔ آلو بخارے کا رس 1 تولہ گرم کر کے پینا گلے کے ورم اور قے کے لیے مفید ہوتا ہے۔ صفرا کو خارج کرنے کے لیے 15 دانے آلو بخارا کے لیں اور رات کو بھگو کر صبح مل کر اور پھر پانی کو چھان کر چینی ملا کر چند روز تک پینے سے فائدہ ہوتا ہے۔ اگر گردوں میں تکلیف ہو اور پیشاب رک رک کر آتا ہو تو آلو بخارے کا استعمال اکسیر کا درجہ رکھتا ہے۔ خون کے کینسر میں آلو بخارے کا استعمال بے حد مفید ہوتا ہے اور ابتدائی کینسر اس سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے ترش آلو بخارا استعمال کرنا چاہیے۔ شوگر کے مریض بھی ترش آلو بخارا استعمال کر کے خاطر خواہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن آلو بخارے کو اعتدال کے ساتھ استعمال کیا جائے تاکہ اس کا کوئی اور نقصان نہ ہو۔ آلو بخارا بینائی کو طاقت دیتا ہے اور گردوں مثانہ کی پتھری کو توڑتا ہے۔ پتے میں کنکریاں ہونے کی صورت میں آلو بخارے کے مسلسل استعمال کے ساتھ ساتھ دن میں 2 یا 3 مرتبہ ارکے کاسنی 10 تولے روزانہ پینا بے حد مفید ہوتا ہے۔ چند روز کے استعمال سے مکمل صحت ہو جاتی ہے۔ آلو بخارے خشک بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ آلو بخارے کا استعمال سرد مزاج والے اور اعصابی دردوں والے حضرات بالکل نہ کریں۔ اسی طرح جنہیں پیچس کی شکایت ہو وہ بھی استعمال نہ کریں۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھے آلو بخارا کے فائدے۔ اس کا موسم شروع ہو چکا ہے اور جلد ہی یہ مارکیٹ میں آپ کو نظر آئے گا، تو اس کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، اس سے فائدے اٹھائیں۔
اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر کے اس صدقہ جاریہ میں ہمارا ساتھ دیں۔ جو بھی اس ویڈیو کو دیکھے گا، اس سے فائدہ اٹھائے گا، اس کی بیماری کو اللہ تعالیٰ شفا عطا کریں گے، اس کا اجر آپ کے نامہ اعمال میں بھی لکھا جائے گا اور ہمارے بھی۔ اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر کے اس صدقہ جاریہ میں ہمارا ساتھ دیں۔